हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अ नया नॉवल स्टोरीज। तो आज हमारा टॉपिक है दिल आयनों का शहर। किन्ना सोना तेनू रब ने बनाया, जी करे तेनू वेखदा रवा। ओह किन्ना सोना। वो ड्रेसिंग टेबल के आगे बैठी मुसलसल गुनगुनाई जा रही थी। इसके बार बार एक ही मसरू दोहराने पर सोफिया ने उकताकर इसे देखा। वो एक आंख बंद किए दूसरी आंख से इस बंद आंख पर भी एहतियात से आईलाइनर लगा रही थी। बंद आंख का प्योटा और पलकें धीरे धीरे लर्ज रही थी। कॉलेज के सफ़ेद यूनिफॉर्म में लंबे बाल की दो चुटी आगे डाले वो कब से ड्रेसिंग टेबल के आगे बैठी थी। बस करो मीना, तुम कॉलेज जा रही हो, किसी फैशन शो पर हिस्सा लेने नहीं। और फिर नहीं, तुम्हें इन चीज़ों की क्या ज़रूरत है। खुदा ने इतना हसीन चेहरा दे रखा है तुम्हें कि अगर तुम इस पर भी कभी भी कुछ ना लगाओ तो तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। सोफिया ने इसे सताइशी नज़रों से देखते हुए कहा, आप कॉलेज जाती ना तो आपका पता चलता। लड़कियां वहाँ पूरी पूरी मेकअप किट लेकर आती हैं, सारा दिन एक दूसरे का चेहरा बना सवार कर देखती रहती हैं कि किस पर कैसा मेकअप सूट कर रहा है। एक दूसरे की थ्रेडिंग करती हैं, प्लकिंग करती हैं। मैं तो बस ये लाइज लगा रही हूँ। साइमा कहती है कि इस से मेरी आंखें ख्वाब बन सी लगती हैं। इसने ज़रा सी आंख खोल कर लाइज की खुश होने का अंदाज़ा किया। सोफिया हैरान सी इसकी बात सुन रही थी और डर आपी बात ज़रूरत की नहीं है, बात ट्रेंड रिवाज की है और खुद को इन रखने की है। हमारे कॉलेज में मुझ जैसी सैकड़ों हैं, कुदरती हसीन दिलकश का मगर आजकल ऐसी हसीन का सिक्का चलता है जैसे आप अपने वजूद का एहसास हो और दूसरों को भी खन खन बजकर इसका एहसास दिला सके। जैसे अभी टॉक्सल से निकल कर आया हूँ, एकदम से नया नकोर लिश्कार मारता हुआ। अभी खाली गुलाबी शहबाबी रंगत कुछ अहमियत हमें रखती है। इसके होने का एहसास दिलाना ज़रूरी या ज़्यादा अहमियत रखता है। इसने दूसरी आंख बंद करते हुए एहतियात से बारीक लाइन खींची। तूबा, ये कैसी बातें करती हो, सोफिया ने झरी झरी सी बोली। और फिर अगर ये बात ऐसे ही है जैसे तुम कह रही हो तो गुड़िया हमारा मोहल्ला, हमारा घर और इन बातों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं समझता। तुम ये बात क्यों भूल जाती हो। शुक्र करो ताया जी ने तुम्हें कॉलेज में एडमिशन दिलवा दिया। मुझे भी तो देखो, मैट्रिक के बाद से घर बैठी हुई हूँ, प्राइवेट FA BA MA। अगर ताया जी और भैया तुम्हारे जज्बात का ख्याल रखते हैं तो तुम्हें भी इनके जज्बात का ख्याल रखना चाहिए कि वो इन बातों को पसंद नहीं करते। सोफिया उठकर इसके पास बेड के दूसरे किनारे पर बैठी और प्यार से इसे समझाने बोली, आप ही हद करती हो। आप भी भला एक मेरे मामूली साइज़ लाइनर लगाने से इनके जज्बात मजरूह होने लगेंगे। इनके जज्बात का एहतराम ही मैं तो कॉलेज ऐसे जाती हूँ जैसे कोई चोर तिनोर शामियाँ उधड़ कर जाता है। काला स्याह मेरे पाँव तक लबदा के आंखें भी नज़र ना आए। अगर आंखों से रास्ता देखने का काम लेना हो तो शायद इनको भी मालूफ कर दिया जाए। इस गंजनी कानी आज़ादी का मैं क्या शुक्र अदा करूँ। वो आंखें बंद किए लाइज के खुश्क होने का इंतज़ार कर रही थी। आहिस्ता से बोली, सुन लेंगे, वो अभी घर पर ही हैं। सोफिया ने उसे जकड़ा कर, आहिस्ता ही तो बोल रही हूँ, इसने आहिस्ता आहिस्ता आंख खोलते हुए कहा। और अगर मैं ऊंचा भी बोलूँ तो कौन सुनेगा। यहाँ सब बहरे हैं, सिर्फ अपने मतलब की बात सुनना चाहते हैं। वह दूसरों के हकूक़ से मुतल्लिक जितनी बातें होती हैं ये लोग सुन कर भी बहरे बन जाते हैं। स्टॉल से उठकर खड़ी हुई, ब्रश उठा कर दोनों चोटियों के रबड़ बैंड से नीचे छोड़े हुए बालों में फेरने लगी। आमना, बहुत बदतमीज़ होती जा रही हो। क्या कॉलेज में ये पढ़ाई होती है। सोफिया खफगी से बोली, अरे आपसे किसने कहा कि कॉलेज में पढ़ाई होती है। पढ़ाई तो अकेडमी में होती है या ट्यूशन सेंटर्स में। कॉलेज में तो बस फैशन ट्रेंड का जायज़ा लिया जाता है, गपशप होती है। कोई कितनी भी पढ़ा कर लड़कियों क्यों ना हो, फैशन का कुछ ना कुछ असर ज़रूर मिलता है। तुमसे बहस करना फजूल है, अब जाओ, कॉलेज से देर नहीं हो रही तुम्हें। सोफिया ने कुछ
اکتا کر کہا، آپ ہی یہ ٹائپس اچھے نہیں ہیں نا؟ اس نے صوفیہ کی توجہ اپنے کانوں میں بڑھائے خوبصورت سفید رنگوں والے ٹاپس کی طرف دلائی۔ بہت خوبصورت ہے، کہاں سے لیے تم نے؟ صوفیہ نے تعریف کرتے ہوئے پوچھا۔ بڑی بری عادت ہے آپ کی بھی، کبھی عام سکون سے نہ خود کھائیں اور نہ کھانے دیں، ہمیشہ کہاں کیوں کے چکر میں پڑی رہتی ہو۔ اس نے بیڈ کے دوسرے کونے پر پڑا صاف شادو دوپٹہ اٹھایا اور احتیاط سے تہہ لگا کر کہا، تو کیا مجھے پوچھنا نہیں چاہیے کیوں تم نے یہ ٹاپس میرے ساتھ خریدے نہیں؟ پتہ نہیں کس نے کہاں سے آئے، ڈائمنڈ کے ہیں نا؟ کسی بینک کالا کا توڑ کر اڑائے ہیں میں نے، یا کسی جویلری کے شوکیس سے پار کیے ہیں؟ وہ جل کر بولی۔ فائزہ نے دیر ہے مجھے وہ اپنے لیے لائی تھی، مجھے اچھے لگے تو میں نے تعریف کی تو اس نے مجھے دے دیے، بس ہو گئی تسلی آپ کی؟ اس نے ہاتھ اٹھا کر نہیں جتایا۔ یہ بات ٹھیک ہے، اب میں نہ پوچھتی نہ تم بتاتی، میں پتہ نہیں کیا کیا سوچتی رہتی۔ صوفیہ نے اطمینان سے کہا، آپ کو میری طرف میری امی کی روح ہلو کر گئی ہے، ہر وقت ہم وہم فکر وسوسے جیسے میں کوئی 14 سال کی مٹھیاں ہیں، جیسے کوئی ایک اشارہ کرے گا اور میں اس کے پیچھے چل پڑوں گی۔ فضول کی فکر نہ پالا کرو، اور غم کیا ہے زمانے میں، اور آپ کیا سوچتی ہیں؟ اس نے دوپٹہ بیگ کے اندر رکھا، یہی نا کہ یہ ٹاپس مجھے کسی بوائے فرینڈ نے گفٹ کیے ہیں نا؟ توبہ ہے آمنہ، تم پیچھے پڑ جاتی ہو، ویسے تمہاری خبر گرمی کرنا، تمہیں بارے میں فکر ہونا مجھے اچھا لگتا ہے۔ ایک تہہ تو میری دوست، میری بہن اور سب کچھ ہے۔ اور کچھ اداسی سے بولی۔ پھر وہی اداسی، خبردار آپ اداس ہوئیں تو۔ اس نے انہیں دھمکی دی اور ان کے پاس بیٹھ کر بان نہیں اس کے گلے میں ڈال دیا۔ اگر آپ میرے بارے میں فکر مند ہوتی ہیں تو مجھے اچھا لگتا ہے، دونوں کو اچھا لگتا ہے تو پھر فکر کیا بات ہے؟ صوفیہ ہنس دی۔ چلو تمہیں کالج سے دیر نہیں ہو رہی، دیکھو بھیا تیار ہو رہے ہوں گے۔ صوفیہ کی بات پر وہ کھڑی ہو گئی۔ ہاں دیکھتی ہوں، رات کو بھیا کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی۔ اب نائنا بھابھی انہیں صحت کے تمام بنیادی حفاظتی اقدامات کرنے کے بعد ہی بھیجیں گی نا؟ اس نے بالکل گاؤن پہنے ہوا تھا۔ بہت اچھے لگ رہی ہو ٹائپس تم پر۔ صوفیہ نے اس کے صبیحہ چہرے پر جگمگ کرتے ٹاپس دیکھ کر ایک بار پھر تعریف کی، اور ویسے تمہیں کسی جویلری کے شوکیس سے اس طرح کی چیزیں پار کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ چند ماہ بعد اس طرح کے نہ جانے کتنے ٹاپس تمہارے قدموں میں ہوں گے۔ صوفیہ کی بات پر اس کا منہ بن گیا۔ اپی، صبح یہ فضول ذکر کرنا ضروری ہے ہونا؟ اس نے جھک کر بیگ اٹھایا اور کندھے پر ڈال لیا، حجاب اٹھا کر باہر کی طرف بڑھی۔ اس ذکر پر اتنا چڑھنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں تو حقیقت بتا رہی تھی۔ صوفیہ اٹھتے ہوئے بولی۔ ضروری نہیں کہ ہر وقت حقیقت ہی کا زہر پیتے رہو، کبھی کبھی اس زہر کو کم اثر کرنے کے لیے انسان کو کوئی حسین سا سپنا بھی دیکھ لینا چاہیے، اور خواب دیکھنا تو ہر انسان کا حق ہے۔ وہ روک کر بولی، بے شک ہر انسان کا حق ہے، مگر میری جان کبھی بھی خواب کو اپنے اوپر اس قدر طاری مت کرنا کہ پھر کیا حقیقت واقعی زہر بن جائے۔ صوفیہ نے سنجیدگی سے کہا، خدا نہ کرے مینا گڑیا کے ساتھ ایسا ہو۔ صوفیہ نے کچھ ڈر کر کہا، اور اب چھوڑو یہ فضول کی باتیں اور خوش کالج جاؤ۔ میرا خیال ہے بھیا گاڑی کا ہارن بجا رہے ہیں، چلیں آپ دعا دیجیے۔ ویسے اگر ایسا ہو گیا تو آپ ہی خوب مزہ ہوگا اور ایڈونچر بھی صحیح، اس روکھے بے رونق اور بے مزہ زندگی سے کیا ہے؟ وہ دلچسپی سے بولی۔ مینا بس کرو، چلو جاؤ یہاں سے، تمہیں دیر ہو رہی ہے۔ صوفیہ نے اسے باہر کی طرف دھکیلا۔ اوکے پھر خدا حافظ۔ وہ باہر جاتے ہوئے بولی، خدا حافظ۔ صوفیہ نے مدھم آواز سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، بہت ہی بے وقوف ہے یہ۔ وہ خود سے کہتے ہوئے کچن کی طرف بڑھ گئی۔ اس روز اس کا 5واں اور چھٹا پیریڈ فری تھا۔ مسز حق 2 پیریڈز کے بعد گھر چلی گئی تھیں۔ نیکسٹ پارٹ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں میری اس ویڈیو کو۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔